अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू क्रॉनिकल और मैं हूं हमाद सईद। आज की हमारी वीडियो का उन्वान है स्वात में पेश आने वाले वाक़े का और उससे पूरे मुल्क के अंदर जो सी पैक के जो मामलात मुतासर हुए हैं, मुल्क के अंदर जो आने वाली सरमायाकारी मुतासर हो रही है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं थोड़ा सा बताता चलूँ कि ये सिर्फ वाक़या स्वात के अंदर ही रोनुमा नहीं हुआ। ये पहला वाक़या नहीं, पाकिस्तान के अंदर इससे पहले भी बहुत सारे वाक़यात हो चुके हैं और मजहबी इंतहा पसंदी और जुनूनियत जो है वो अरूज पर है। इसके अंदर हम लोग जब भी बात करते हैं तो मुख्तलिफ़ चीज़ों को सामने रखते हैं कि जनाब इस वक्त ये हो गया, उस वक्त ये हो गया, फ़लाना ये हो गया, ये हो गया, लेकिन इसके ऊपर अमल दरामद नहीं करते। इसके अंदर अगर हम देखते जाएँ, मुख्तलिफ़ चीज़ों का जायज़ा लें तो मजहबी इंतहा पसंदी और जुनूनियत का ये आलम है कि इचरा बाज़ार के अंदर एक ख़तून जो है वो जा रही थी और उन्होंने कोई लिबास पहना हुआ था, उसके ऊपर लोगों ने कहा ये तो बड़ी बेअदबी हो गई है। लोगों को यही नहीं पता कि अरबी के अंदर लिखा क्या हुआ है। बस लोगों ने कहा जी बस वो ख़तून थी, शुक्र है, अगर कोई मर्द होता तो वहीं पे कपड़े उतरवा लेते उसके, वो तो शुक्र है अंदर ले जाकर उन्होंने कहा जी आप चेंज कर लें। तो यहाँ पर एक अनपढ़ जाहलों का एक टोला है जो मज़हब के नाम पर हम पर मसलत कर दिया गया और जिसकी वजह से पूरे मुल्क के अंदर जो है वो सरमायाकारी भी मुतासर हो रही है। इवन चाइना ने भी इसके ऊपर इज़हार तशवीश कर दिया है कि यार यहाँ पर ये जो मजहबी इंतहा पसंदी है जिसकी वजह से हमारी जो सरमायाकारी अगर नहीं आ रही तो उसके अंदर सबसे ज़्यादा अहम पहलू यही है। तो ये पहली है क्यों ये नेशनल एक्शन प्लान बनाए गए इसको ख़त्म करने के लिए, बहुत सारी चीज़ें की गई, लेकिन उनके ऊपर अमल दरामद सिफ़र, इसकी कारकर्दगी सिफ़र, इसका काम सिफ़र है। और आज हमें हमारे दोस्त ममालिक की तरफ से ये वार्निंग दे दी गई है कि पाकिस्तान को वार्न किया जा रहा है कि अगर सरमायाकारी नहीं आ रही तो इसके अंदर इसका बहुत बड़ा किरदार है। और ये बात जो है तमाम टेलीविज़न चैनल्स और तमाम नशरियाती राब्ते जो हैं इसको चला रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान के अंदर ये सूरत हाल है कि एक शख्स को लोगों ने कत्ल कर दिया जो कि अगर आपको कोई ऐसा गैर कानूनी काम नज़र आता था तो आप उसको पुलिस के हवाले कर देते। अब स्वात का एक इलाका है जिसके अंदर ये वाक़या पेश आया है। इसका अगर स्वात से थोड़ा सा आगे चलें, बहरीन से करीब है एक मदीन इलाका है जहाँ पर एक होटल के अंदर सियालकोट का एक 30 साला शख्स जो है वो सलमान वो ठहरा हुआ था और उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि कुछ औराक थे जिसके ऊपर अरबी लिखी हुई थी, तो ये वो शायद कुरानी औराक थे जिसकी उन्होंने बेहरूमती की है और उनको जला डाला और शहीद कर दिया और उसके बाद जो है वो लोगों में गम गुस्सा फैल गया। अब किसी ने ये नहीं देखा कि वो अरबी के औराक क्या वाकई कुरानी थे या कुरानी नहीं थे। अब उस शख्स को इन्होंने पकड़ा, खैर पुलिस ने उसको अपनी कस्टडी में ले लिया। उसके बाद हजूम इकट्ठा हुआ और वो पुलिस स्टेशन जाके उस हजूम ने ना सिर्फ थाने को आग लगा दी बल्कि उस शख्स को बाहर निकाला और उसको भी जला दिया। और इसके अंदर बहुत सारे वाक़यात हुए जिसमें सबसे पहले वाक़या तो ये है कि हजूम को पुलिस कंट्रोल करने में नाकाम नज़र आई। वहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो कोई भी कारकर्दगी शो नहीं कर सकी ऐसे हजूम को, मॉब को कंट्रोल करने में, उनका गुस्सा ठंडा करने में, उनको ये यकीन दहानी कराने में कि हमारी अदलिया जो है या हमारी अदालतें जो हैं ये इसका फ़ैसला करेंगी, आप सब्र से काम लें। उसके बाद एक और अहम बात ये हुई कि वहाँ की मसाजिद के अंदर ऐलान करवाए गए। जो उलमाए दीन जो थे उन्होंने ऐलानात किए कि ये जनाब एक ऐसा वाक़या हुआ है, लोग उस शख्स ने जनाब वो तौहीन मज़हब कर दिया तो लिहाजा इसको पकड़ के हम मारेंगे, जो कुछ भी था। तो लोग इकट्ठे हुए और फिर वो जो कुछ हुआ। उसके बाद चीन के जो जियान जो हमारे मुल्क में आए हुए हैं, वो चीनी जो है वज़ीर ख़ज़ाना साहब वो यहाँ पर आए हुए थे, वो सरमायाकारी के वज़ीर जो थे, उन्होंने भी इसके ऊपर तशवीश का इज़हार किया और उन्होंने कहा जी हाँ, चाइनीज़ भी मुख्तलिफ़ चाइनीज़ जो हैं वो इसी बात का जो शिकार होकर उनको मारा गया है। अच्छा, ये सिर्फ हम देखते हैं कि ये मामला जो है इस हद तक नहीं रहा। अब मामला इस हद तक चला गया है कि चीन जो है वो इस बात पे दे रहा है कि मुस्तकबिल की सरमायाकारी जो है पाकिस्तान में ख़तरे में डाल रही है। तो यहाँ पर कुछ मजहबी क़ुव्वतें हैं जिनको हम लोगों ने ख़ुद खड़ा किया है। इसकी ज़िम्मेदारी हम पर है। उसकी ज़िम्मेदारी ये है कि हमने लोगों को मजहबी इंतहा पसंदी की तरफ लेके गए हैं और इसकी ज़िम्मेदारी सिर्फ़ एक
شخص پہ یا ایک چیز پر ڈالنے کی نہیں ہے، اس کی اوورآل ذمہ داری تمام اداروں پر بھی ہے۔ جن اداروں نے ایسی مذہبی اور سیاسی قوتوں کو جنم دیا، بنایا، جو اس ملک کے اندر مسلط ہیں، ٹی ایل پی بھی ان میں سے ایک ہے، اور اسی طرح مختلف اور دیگر مذہبی جماعتیں ہیں وہ بھی ہیں، کہ ان میں مذہبی انتہا پسند بھرتی کر دیے گئے، جن کو سفارش سے بچایا جاتا رہا کہ چلو انہوں نے چھوٹا موٹا واقعہ کر دیا، چلو چھوڑو جی، بچا لو بچا لو بچا لو، اور آج وہ نتیجہ یہ نکلا ہے۔ اچھا، کیا صرف مذہبی انتہا پسندی ہی ہے اور کوئی انتہا پسندی نہیں ہے؟ یہ جو بندے اٹھائے جاتے ہیں، بندے غائب کر دیے جاتے ہیں، کیا یہ انتہا پسندی نہیں ہے؟ آپ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو کوئی آگے اٹھا کے لے گیا، کوئی ادارہ جو ہے اس نے پکڑ لیا، اور اس کے بعد اس ادارے نے یا کسی ادارے نے آگے کہہ دیا ہم نے تو اسی تو چکیا ہی نہیں جی، بندہ سانوں کی پتہ کہ نہیں چکیا، کیا یہ انتہا پسندی نہیں ہے؟ کیا وہ عدلیہ اس انتہا پسندی کے اندر شامل نہیں ہے جو اپنے جو فیصلے ہیں مذہبی انتہا پسندی کے متعلق وہ کئی سال لگا دیتے ہیں، اور ایسے ادارے جو ان کی تحقیقات کرتے ہیں اور وہ ملزم کو بے گناہ کرنے کے لیے اس کو خود راستے بتا رہے ہوتے ہیں، کیا یہ مذہبی انتہا پسندی نہیں ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے ادارے، ہمارے لوگ، ہمارے تحقیقاتی ادارے، ہماری عدالتیں سب اس مذہبی انتہا پسندی کی ذمہ دار ہیں۔ جو ملزم کا ٹرائل کئی سال لے جاتی ہیں اور ملزم کو سزا نہیں ہوتی، جو ملزمان کو تحفظ دینے کے لیے اس کو طریقے بتاتے ہیں، جو ملزمان کو پکڑنے کے لیے دیر کرتے ہیں، اور اگر یہ بحرین میں ہونے والا یہ واقعہ جو ہے جہاں پر لوگ بڑی سیر و تفریح کرنے کے لیے جاتے تھے اور لوگ وہاں پر جو ہے وہ کثیر سرمایہ خرچ کرتے تھے، وہاں کے لوگوں کا روزگار اس سے وابستہ تھا، وہاں پر لوگوں کو اکسایا گیا اور اس کو اکسانے والے ابھی تک نہیں پکڑے گئے، یہ ملزمان کو ابھی تک پولیس نے نہیں پکڑ سکی، اس لیے کیونکہ پولیس تو وہاں پہ بے بس ہے، فوج وہاں پر گئی نہیں، لیویز کو بھیجا ہے، آپ نے وہاں پہ کیا کیا ہے؟ اور نتیجہ یہ نکلا کہ عالمی سطح پر پاکستان کی بے انتہا بدنامی ہوئی ہے، سرمایہ کاری متاثر ہونے کا خدشہ ہے، اور چین سمیت دیگر ممالک جن میں سعودی عرب اور یو اے ای کی طرف سے بھی پہلے ایسے بیانات آ چکے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہے مذہبی انتہا پسندی انتہائی عروج پر ہے، اس کو کنٹرول کریں۔ تو حکومت کو، اپوزیشن کو سوچنا چاہیے، اور میں یہ شکر ادا کرتا ہوں کہ پہلی مرتبہ اپوزیشن جو ہے وہ سی پیک منصوبے کے اوپر اکٹھی ہو کے بیٹھی ہے، اپوزیشن بھی اور حکومت بھی، اور انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم سی پیک منصوبے کو آگے بڑھائیں گے۔ تو یہ اس کے اوپر بھی اکٹھے ہونے چاہیے، اس چیزوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ مذہبی انتہا پسندی کو روکنے کے لیے ہمیں ہر صورت، ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے، جیسے اپوزیشن جماعتیں اس مرتبہ اکٹھی ہوئی ہیں، نیکسٹ ٹائم بھی اکٹھی ہوں، اور مذہبی انتہا پسندی اور جنونیت کو روکنے کے لیے اپنا کام کریں، اور ایسی جماعتیں جو مذہبی انتہا پسندی اور جنونیت پر مشتمل کام کرتی ہیں، ان کو سیاسی نہیں ڈکلیئر کرنا چاہیے، ان کے خلاف قانون سازی کرتے ہوئے ان کو سیاست سے آؤٹ کرنا چاہیے، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ بھارت کی طرح، جیسے بھارت کے اندر بی جے پی ہے، برسر اقتدار آئی ہوئی ہے مذہبی جنونیت کی وجہ سے، ایسے ہمارے ملک کے اوپر بھی کوئی مذہبی جنونی جماعت آگے حکمران بن جائے اور پھر یہاں پر قتل عام ہو، اور یہاں پر لوگ جو ہے وہ شیعہ سنی کو اور سنی شیعہ کو اور دیگر مذاہب جو فرقے ہیں وہ آپس میں لڑیں اور پھر ایک مذہبی جنونیت پھیلے۔ ہمیں مذہبی انتہا پسندی کو روکنا ہے، اور جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس کو یہ بروئے کار لانا ہے، اور پولیس کے ہاتھ مضبوط کر کے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ہاتھ مضبوط کرنے ہیں، اور یہ جو مذہبی انتہا پسند جو قبضہ گروپ بھی ہیں دراصل، اور اس کے پیچھے بہت لمبی ایک ٹریل چل رہی ہے ان کے جرائم کی، اس کا خاتمہ کرنا ہے۔ اس کے لیے ضرورت صرف یہی ہے کہ آپ ادارے اور تمام تحقیقاتی ادارے اور تمام عدالتیں اور تمام وکلاء اور تمام سول سوسائٹی جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔